इस वक्त सीनियर डिफेंस एनालिस्ट एजाज महमूद मलिक साहब हमारे साथ मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम सर, थैंक यू वेरी मच फॉर जॉइनिंग अस। इस वक्त जो सिचुएशन है ईरान यूएस कॉन्फ्लिक्ट में, उसमें स्टेट ऑफ हॉर्मुज़ का बंद होना यकीनन ये माशी शहरक का क्लोज होना है, जहाँ से 40% ऑयल ट्रांसपोर्ट होता है चाइना को, इंडिया को 20% ऑफ द ऑयल ग्लोबली इसी जगह से गुजरता है। इसका बंद हो जाना, इसके ऊपर भी एक कन्फ्यूजन है। वहाँ से जो यूएस है वो ये क्लेम करता है कि उन्होंने दे पुश्ड बैक ईरानियन नेवी, जबकि ईरान ये क्लेम करता है कि उन्होंने असल में यूएस को पीछे जाने पे मजबूर किया है। तो इस वक्त की जो सिचुएशन आप देख रहे हैं, आपको लगता है कि अल्टीमेटली इकोनॉमिक एस्पेक्ट जो है वो इसके ऊपर हावी आएगा, जो मजबूर करेगा तमाम स्टेक होल्डर्स को कि वो मुज़ाकरात की मेज़ पे बैठे और मामलात बातचीत के जरिए से हल करें? जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम और वालेकुम अस्सलाम। यकीनन आप सही से इशारा कर रहे हैं। इस तरह की जो जंग है वो उसका एक जो रिपल इफेक्ट है वो पूरे खित्ते की जियो इकोनॉमिक्स पे ही जाता है, क्योंकि ये जो आप आबनाए हुर्मुज़ की बात कर रहे हैं, यहाँ से ये एक चोक पॉइंट है और इसके करीब से आप ये देखिए कि सारी जो इनवर्ड इंपोर्ट्स हैं यूएई के लिए, या जो री एक्सपोर्ट है यूएई से, जो कि उनकी इकॉनमी का एक बड़ा हिस्सा है, वो सारी यहाँ से गुजरती है। गल्फ के ऑयल और गैस के जो रिसोर्सेज हैं वो बिलतरतीब 30 और 20% वो यहाँ से गुजरते हैं। और इसके जो इमीडिएट इफेक्टिव्स में से चीन सबसे बड़ा इंपोर्टर है यहाँ से ऑयल का, उसके बाद भारत है, यूरोप का एक हिस्सा है, अगरचे यूरोप के लिए रेड सी का भी ऑप्शन अवेलेबल है, और फिर हिंदुस्तान है, भारत मैंने बता दिया। तो फिर इसके अलावा पाकिस्तान का भी इफ़ेक्ट है, पाकिस्तान पर भी इफ़ेक्ट है। तो ये तो इमीडिएटली ये वो चीज़ें हैं जो कि सेट इन हो चुकी हैं, ये इफ़ेक्ट आना शुरू हो गया है, और जैसे जैसे ये जंग प्रोलॉन्ग होगी ये इफ़ेक्ट मल्टीप्लाई होगा। इस पे ऐसा स्नोबॉल इफ़ेक्ट आएगा इस जंग का कि सारी इकॉनमीज़ जो हैं वो शटर हो जाएंगी। फिर आप ये देखिए कि सिर्फ ये हम अभी नॉर्मली जो बात करते हैं वो ऑयल और गैस की बात हो रही होती है, लेकिन जो दूसरी कमोडिटीज़ यहाँ से गुजरती हैं वो ख़ास तौर पे जो पेरिशेबल चीज़ें हैं उनके स्टोरेज, दे आर रनिंग आउट ऑफ स्टोरेज। तो ये एक इम्पैक्ट है। फिर मिडल ईस्ट में गल्फ़ की जो रियासतें जिनका टूरिज़म, प्रॉपर्टी और हॉस्पिटैलिटी सेक्टर, एविएशन सेक्टर, वो रोज़ाना की में आप समझिए कि सिर्फ दुबई अलोन जो है वो बिलियंस में उनको लॉस हो रहा है। तो ये पूरा जो रीजन है और बियॉन्ड द रीजन, इवन यूरोप भी इससे बुरी तरह मुतासिर होगा। और जहाँ तक आपके सवाल का बिल्कुल इब्तदाई हिस्सा है, वो क्लेम्स जो हैं अमेरिकन क्लेम्स अपनी जगह पे, लेकिन ये जियो स्ट्रेटजिक पोजीशन इस तरह की है और ईरान की चूँकि फ़िज़िकल वहाँ पे होल्डिंग्स हैं, तो वो मुमकिन नहीं है कि वो ईरान को जो है इसका जो कंट्रोल या ब्लॉकेज की ऑप्शन है वो डिनाई कर सकें। अगरचे वो अपनी मैसिव एयर पार की वजह से अगर वो टेम्परेरीली कुछ अचीव कर भी लें तो ईरान बड़े आसानी से उसको रीगेन कर लेगा। और अभी आप देखिए कि प्रैक्टिकली उन्होंने अपने जो नेवल एसेट्स हैं अमेरिकन ने वो निस्बतन दूर कर दिए हैं, जो कि उनके क्लेम से बिल्कुल जो है कॉन्ट्राडिक्ट कर रहे हैं। एजाज साहब, अभी सिक्योरिटी डोमेन में जो शो ऑफ स्ट्रेंथ है अभी तक जो हमने देखा है, देखिए वो एक प्रीएम्प्टिव स्ट्राइक का नाम देके जो एक जॉइंट वेंचर था इजराइल और अमेरिका का, उसमें वो किसी हद तक कामयाब तो हुए, लेकिन उसके बाद से जो रिटेलिएशन सामने आई है अब तक दोनों तरफ से जो कुव्वत बाजू है सिक्योरिटी डोमेन के अंदर, तो उसमें बर्तरी आप किसकी देखते हैं, किस फरीक की बर्तरी एट दिस पॉइंट इन टाइम? ये क्योंकि इट्स अ गेम ऑफ नर्व्स एज वेल, तो किसका पलड़ा भारी देख रहा है? जी, मेरा ऑनेस्ट ओपिनियन ये है कि जो ग्राउंड रियलिटीज़ हैं उनको मद्देनज़र रखते हुए
میں تو ایران کو کریڈٹ دوں گا جی. آپ یہ دیکھیے کہ اس جنگ سے پیشتر انہوں نے ایران کو، جو ایران کے فارورڈ ایسٹس تھے جن کو اسرائیل کہتا ہے کہ جی وہ ان کی پراکسیز ہیں، حماس یا حزب اللہ، ایران نے غزہ کی آڑ میں ان کو بہت بری طرح ڈیمیج کیا. تو ایران کا ایک سپورٹ تھی یا ایران کی ایک آپشن تھی، اس کو انہوں نے کافی حد تک ختم کر دیا. پھر آپ دیکھیں کہ انہوں نے میسو بامبنگ کی، ان کی لیڈرشپ کو انہوں نے ٹارگٹ کیا، لیکن کیا اس سے ان کے مقاصد حاصل ہو گئے؟ جواب بالکل جو ہے نفی میں ہے، کیونکہ ان کا اتنا ریزیلینٹ اسٹرکچر ہے سوسائٹی کا بھی اور ان کی گورنمنٹ کے نظام کا بھی. اور آپ دیکھیں کہ وہ جس دن پورے ایران میں بامبنگ ہو رہی تھی، بڑے شہروں میں لاکھوں کی تعداد میں لوگ سڑکوں پہ نکل آئے. ایسا جب کبھی دنیا میں نہیں ہوتا، جبکہ اس کے برعکس اسرائیلیز جو ہیں وہ بنکرز میں جو ہے پناہ لیے ہوئے ہیں. تو یہ ایک کنٹراسٹ ہے. تو الٹیمیٹلی ایسی جنگوں میں جو ول ٹو فائٹ ہے، جو ایک ریزیلینس ہے، مورائل ہے، اور پھر ایک پرپز ہے. ایرانین کا بڑا کلیئر پرپز ہے، ان کی سروائیول ایٹ سٹیک ہے. امریکنز کے کوئی آبجیکٹیوز نہیں ہیں. وہ اس دفعہ بھی کہہ رہے ہیں کہ جی ہم نے ان کی نیوکلیئر کیپیبلٹی کو نشانے بنایا ہے. تو وہ تو پچھلے سال، آج سے کچھ ماہ پہلے، اس وقت بھی انہوں نے یہی کلیم کیا تھا کہ ہم نے سارے نیوکلیئر ان کے ایسٹس تباہ کر دیے ہیں. تو اب دوبارہ اتنی جلدی وہ ایسٹس کہاں سے نمودار ہوئے جن کو انہوں نے پھر سے تباہ کیا؟ تو ان کے امریکنز کلیمز ڈیفینیٹلی ایگزیجریٹڈ ہیں. بہرحال تھوڑا بہت ایلیمنٹ پروپیگنڈے کا ہو سکتا ہے، لیکن اوور آل اگر ڈفرینٹ فیسٹس میں اور شیڈز میں اس کو کمپیریزن کیا جائے، دونوں ملکوں کے پوٹینشیلز اور سپورٹ کو دیکھتے ہوئے ایران تو تنہا لڑ رہا ہے. اور آپ دیکھیے کہ اگر ایران گلف میں امریکن ایسٹس کو اسٹرائک نہ کرتا اور خلیجی ممالک جو ہیں وہاں پہ ان کے میزائل نہ جاتے، تو بالکل کسی کے کان پہ جوں بھی نہیں رینگنی تھی اور ایران اکیلے کو مار پڑ رہی ہوتی. لیکن ایران نے اپنے کارڈز اوفینسولی استعمال بالکل صحیح. سر لاسٹلی، سوری ٹو کٹ یو ہے، لاسٹلی سر ظاہر ہے حکومتی سطح کے اوپر تو جو رسپانس آنا تھا بڑا ایگریسو رسپانس ایران کی طرف سے رہا، لیکن کیا یہ تاثر درست ہے کہ حزب اللہ ہو یا پھر حماس ہو، وہ رسپانس پراکسیز کی طرف سے وہ نہیں آ رہا، یا امریکہ ان کو سپریس کرنے میں، اسرائیل ان کو سپریس کرنے میں کامیاب ہوا ہے؟ ویری کوئکلی دین آئی ہیو ٹو ٹیک اے بریک سر. جی بالکل، میں نے جیسے پہلے کہا کہ وہ اس جنگ سے پہلے ہی انہوں نے کافی حد تک ڈسیبل کیا ہوا تھا، اس لیے وہ بہت کوئی کی رول offensively پلے نہیں کر پا رہے. ٹھیک، بہت بہت شکریہ، تھینک یو ویری مچ.